नवाज शरीफ को किस बात की सजा दी गई है? इल्जाम तक नहीं है तो फिर किस बात के लिए मुझे निकाला गया और किस लिए क्यों निकाला मनसब से? नवाज शरीफ को क्यों निकाला गया? क्यों निकाला? मुझे क्यों निकाला? पूछना चाहता हूँ, क्यों निकाला? आपको कोई वजह समझ आती है माकूल निकालने की? क्यों नवाज शरीफ को निकाला गया? बोलो, क्यों निकाला गया नवाज शरीफ को? फिर क्यों निकाला गया? क्यों निकाला गया? मुझे फिर किस बात से निकाला? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, रास्को न्यूज़ से मैं हूं आपका होस्ट एहसन चीमा। नाजरीन, हमारी जमहूरियत बहुत ही ख़ास किस्म की है। इसमें हर वो चीज़ मौजूद है जो दुनिया की किसी भी जमहूरियत में मौजूद नहीं। शो ऑफ इतना कि जैसे इससे बढ़कर कोई और जमहूरियत मौजूद नहीं। और हालत ये है कि इस जमहूरियत ने कभी भी अवाम की उमंगों पर पूरा उतरने की कोशिश नहीं की। नाज़रीन, आमरों और इस्टेब्लिशमेंट की छतरी तले आसूदगी महसूस करने वाली इस जमहूरियत को आवाज़ जमहूर बनने में अभी कितना और अरसा लगेगा, कुछ कहा नहीं जा सकता। आजकल इंतखाबात में हिस्सा लेने के लिए कागजात नामजदगी जमा कराए जा रहे हैं। नाज़रीन, पहली बात तो ये है कि जब हर जगह जदीद टेक्नोलॉजी से इस्तेफादा किया जा रहा है, पासपोर्ट, शनाख्ती कार्ड, ड्राइविंग लाइसेंस, बुकिंग, FBI के गोशवारे, गर्ज बहुत सी हसास मालूमात पर मबनी काम ऑनलाइन हो रहे हैं, तो फिर ये कागजात नामजदगी ऑनलाइन जमा क्यों नहीं कराए जा सकते? इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट से फॉर्म डाउनलोड करके इन्हें पुर करने के बाद बाआसानी मुतलका रिटर्निंग ऑफिसर को भिजवाया जा सकता है। अब शिकायत आ रही हैं कि नामजदगी कागजात छीने जा रहे हैं। नाज़रीन, जब यही लोग कागजात वापस जमा कराने जाएंगे तब भी यही मुश्किलात पेश आएंगी। इसका हल तो बहुत आसान है, मगर हम खुद ही इसका हल निकालना नहीं चाहते। कदयानूसी काम करते हैं ताकि मनपसंद नताइज हासिल किए जा सके। नाज़रीन, इस वक्त एक और ड्रामा भी लगा हुआ है कि कागजात नामजदगी जमा कराने जाने वाले उम्मीदवार के साथ उसके जितने भी होते हैं जैसे फतह करने जा रहे हों। इस वजह से बहुत सी जगहों पर लड़ाइयां झगड़े भी हो चुके हैं। ये क्या शो ऑफ है? इलेक्शन कमीशन ने वैसे तो खराजात की हद मुकर्रर कर रखी है, लेकिन यहाँ इसकी आंखें बंद हैं। एक तरफ तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों को कागजात नामजदगी नहीं मिल रहे और दूसरी तरफ बाकी उम्मीदवार बड़े बड़े काफिले लेकर रिटर्निंग अफसरों के दफातर आ रहे हैं। ये किस किस्म का मजाक हो रहा है? किसी के कुछ समझ नहीं आ रहा। जमहूरियत पहले ही वतन अजीज में गरीब की जोरों बनी हुई है, इसे मजीद कितना खराब करना है? क्या तरक्की याफ्ता मुमालिक में कागजात नामजदगी ऐसे ही डोल की थाप पर जमा कराए जाते हैं? क्या ये कोई पहलवानों का अखाड़ा है जहां माजा, पट्ठा, फलां पहलवान हाथों में गर्ज थामे हामियों के साथ गुत्थम गुत्था हो रहा है? महज़ब तरीका तो ये है, और जो पूरी दुनिया में इस वक्त राइज भी है, कि उम्मीदवार अज खुद जाकर कागजात जमा करा देता है। फतह से पहले फतह मनाने वाले दर हकीकत शोबदाबाज हैं जो अवाम पर अपना जाली अक्स डाल रहे हैं। नाज़रीन, इस मुल्क में बदकिस्मती से सियासी जमातें हों या उम्मीदवार, किसी के पास भी अवाम को देने के लिए कुछ भी नहीं है। इस कमी को बंगरे की थाप और पैसे के बलबूते पर लंबी चौड़ी रैली निकालकर अवाम को ये तासुर देने की कोशिश की जाती है कि अवाम इनके साथ है। नाज़रीन, इस दफा इलेक्शन अजब अंदाज में हो रहे हैं, बल्कि अभी तक ये अबहाम मौजूद है कि इलेक्शन हो भी रहे हैं या नहीं। हम तो समझते थे कि सुप्रीम कोर्ट का हुक्म आने के बाद 8 फरवरी को इंतखाबात पत्थर पर लकीर होंगे, दुनिया इधर से उधर हो जाए, इंतखाबात इसी तारीख पर होकर रहेंगे। लेकिन चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने अमेरिका में पाकिस्तानी नसाद अमरीकियों से बात करते हुए कहा, इंतखाबात मार्च से आगे नहीं जाएंगे, लॉजिस्टिक मसाइल की वजह से कुछ दिन आगे जा सकते हैं। नाज़रीन, अब पहला सवाल तो ये है कि क्या 8 फरवरी को इंतखाबात रखते हुए पाक फौज का इनपुट नहीं लिया गया था? दूसरा सवाल ये है कि क्या इलेक्शन कमीशन के चीफ और अराकीन मरीख पर रहते हैं, जिन्हें इस बात का इल्म नहीं कि इंतखाबात के इनेकाद में
کن لاجسٹک مسائل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ ریاستی اداروں میں ہم آہنگی ایک بنیادی ضرورت ہے، مگر یہاں واضح طور پر اس کا فقدان نظر آ رہا ہے۔ سپریم کورٹ چند دن پہلے حلقہ بندیوں کے حوالے سے دائر درخواستوں پر حکم دے چکی ہے کہ ان کی سماعت نہیں ہو سکتی، کیونکہ ان کی وجہ سے انتخابات کے عمل میں تعطل آ سکتا ہے۔ مگر اب چیف آف آرمی سٹاف کی اس بات کو کیسے نظر انداز کیا جا سکتا ہے کہ انتخابات تھوڑے سے آگے جا سکتے ہیں مگر ہوں گے ضرور۔ ناظرین، انتخابات کا تعلق آئین کی بنیادی ضرورتوں اور تقاضوں سے تعلق رکھتا ہے۔ آئین میں ہر چیز واضح ہے کہ انتخابات کب ہونے ہیں۔ ایک اسمبلی کی آئینی مدت پوری ہونے کے بعد 90 دن میں انتخابات کا انعقاد آئین میں ہے۔ اس حکم پر عمل درآمد نہیں ہوا۔ پہلے 2 اسمبلیوں کے انتخابات اس آئینی مدت پر نہیں ہوئے، پھر قومی اسمبلی کے انتخابات بھی مختلف حل و بہانوں سے مؤخر کیے جاتے رہے، حتیٰ کہ معاملہ سپریم کورٹ میں چلا گیا۔ سپریم کورٹ نے صدر مملکت اور چیف الیکشن کمیشن کو ایک جگہ بٹھا کر انتخابات کی تاریخ کا تعین کروایا، جس کے بعد الیکشن کمیشن نے شیڈول جاری نہ کر کے انتخابات کو ایک مرتبہ پھر ابہام کا شکار بنایا، جس پر سپریم کورٹ کو ایک دفعہ پھر مداخلت کرنی پڑی اور پھر جا کر شیڈول جاری ہو گیا۔ اب ہونا تو یہ چاہیے کہ اس تاریخ پر انتخابات ہر صورت کرا دیے جائیں تاکہ ملک عدم استحکام سے نکلے، مگر لگتا تو یہ ہے کہ ابھی بھی شکوک و شبہات کے بادل چھٹے نہیں۔ ناظرین، یہ ہماری انتخابی تاریخ کا دائمی مسئلہ ہے کہ انتخابات کی شفافیت پر ہمیشہ سوال اٹھتے رہے ہیں، مگر اس بار بات اس سے بھی کچھ آگے چلی گئی ہے۔ چیف الیکشن کمیشن پر کئی جماعتوں نے عدم اعتماد کا اظہار کیا ہے۔ ان کے استعفے کا مطالبہ بھی سامنے آ چکا ہے۔ الیکشن کمیشن کی طرف سے ان کا عملی جواب یہ سامنے آیا ہے کہ چاروں ممبران نے چیف الیکشن کمیشن پر بھرپور اعتماد کا اظہار کیا ہے اور سیاسی جماعتوں کی طرف جانبداری کا الزام مسترد کیا ہے۔ تاہم الزام اور اس طرح سے ان کا استرداد معاملے کی سنگینی کو کم نہیں کرتا۔ اس کے لیے عملی قیادت کی ضرورت ہوتی ہے۔ تحریک انصاف لیول پلینگ فیلڈ کے لیے سپریم کورٹ میں چلی گئی ہے، حالانکہ جو شکایات سامنے آئی ہیں الیکشن کمیشن کو خود اس کا نوٹس لینا چاہیے تھا۔ کاغذات نامزدگی چھیننے یا جمع کرانے میں مشکلات کا براہ راست تعلق الیکشن کمیشن سے ہے، مگر اس کی طرف سے گہری خاموشی موجود ہے۔ ایسے حالات میں قابل بھروسہ انتخابات کیسے ممکن ہیں؟ اس پر کوئی بڑا فلسفہ ہی روشنی ڈال سکتا ہے۔ تاہم اس کے باوجود ہر پاکستانی کی خواہش یہی ہے کہ انتخابات وقت مقررہ یعنی 8 فروری کو دی گئی تاریخ پر ہی ہونے چاہیے۔ اسی تاریخ کے مطابق تمام تر انتظامات کیے جانے چاہیے۔ پہلے ہی ہم آئینی مدت سے انحراف کر چکے ہیں، اب اس میں مزید اضافہ ملکی استحکام اور معیشت کے لیے ضرر رساں ثابت ہو سکتا ہے۔ قوم اور سیاسی جماعتیں انتخابات کے لیے تیار ہیں۔ الیکشن کمیشن بھی یہ دعویٰ کرتا ہے کہ اس نے تمام تر انتظامات مکمل کر لیے ہیں اور شیڈول کے مطابق کام بھی ہو رہا ہے۔ نگران حکومتیں بھی یہ نوید سنا رہی ہیں کہ انتخابات کے لیے تیار ہیں، تو پھر اللہ کا نام لے کر ہمیں اس ناگزیر مرحلے سے گزرنا چاہیے۔ ناظرین، یہاں مجھے چودھری پرویز الہی کی کچھ دن پہلے کہی ہوئی بات بہت ہی برمحل محسوس ہو رہی ہے کہ اگر انتخابات شفاف نہ ہوئے تو ملک ایک ایسے بحران سے گزرے گا جس کے بارے میں کبھی کسی نے سوچا نہیں ہوگا۔ اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ دوبارہ ملاقات ہوگی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔